छेड़ छाड़ करूंगा, आवाज़ार करूंगा, चाहे हथ जोड़िए चाहे मुख मोड़िए, ठुमके पे ठुमका लगाए चला जाऊंगा, छेड़ छाड़ करूंगा, आवाज़ार करूंगा। सुना आपने, छेड़छाड़ करूंगा। करो मेरा भाई, खुल के छेड़छाड़ करो। लोकल गवर्नमेंट बोर्ड वालों, बिल्कुल इख्तियारात है। लेकिन हम बताएं कि ये हम बताते आ रहे हैं कि कौंसल के अफसरान जो परेशान हैं उनकी छेड़छाड़ जारी है, और उस पर लोकल गवर्नमेंट ऑडिटर बल्दिया कोरंगी ने एक ख़त अपने डायरेक्टर को लिखकर बताया था और पूछा था कि ये क्या ड्रामा हो रहा है, जब लोकल गवर्नमेंट बोर्ड के तमाम सेक्रेटरी, एडिशनल सेक्रेटरी, डिप्टी सेक्रेटरी, सेक्शन ऑफिसर्स अलग हैं, वो कौंसल में कैसे छेड़छाड़ कर रहे हैं और कौंसल के अफसरान को क्यों डिस्टर्ब कर रहे हैं, और वो जिस तरह ट्रांसफ़र पोस्टिंग कर रहे हैं वो हैरान कौन है। इसके लिए आप हमें कोई गाइडलाइन दें, लेकिन उनकी गाइडलाइन का कोई जवाब नहीं आया। डायरेक्टर ऑडिट फंड भी सोच रहे होंगे, कौन बोले खामोश हो जाओ। बहरहाल आज हम आपको बताते हैं कि ये किस्सा है क्या। सेक्रेटरी बल्दियात रोशन अली शेख ने सबसे पहले इस पर एक्शन लिया था। लोकल गवर्नमेंट बोर्ड की तरफ से धुआंधार फायरिंग होने के बाद, यानी ट्रांसफ़र पोस्टिंग भाई होने के बाद, उन्होंने नोटिस लिया और 15 मई 2018 को पहला लेटर निकाला, और उसमें उन्होंने मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशंस के साथ साथ चेयरमैन म्यूनसिपल कॉरपोरेशंस को, चेयरमैन चीफ म्यूनसिपल ऑफिसर्स को, यानी पूरे सिंध के लोकल गवर्नमेंट से वाबस्ता चेयरमैन को आगाह कर दिया था कि जितनी भी ट्रांसफ़र पोस्टिंग अफसरान की होती है तरक्की, वो सिर्फ़ और सिर्फ बराह रास्त ना भेजी जाए, वो सीधी लोकल गवर्नमेंट में सेक्रेटरी बल्दियात के पास भेजी जाए। ये लेटर जो है शकील अहमद सोमरो की दस्तखत से जारी हुआ था, जो सेक्शन ऑफिसर एडमिन है। इसके लिए उन्होंने तमाम जगह ये लेटर भेज दिया था कि ट्रांसफ़र पोस्टिंग अब लोकल गवर्नमेंट यानी सेक्रेटरी बल्दियात और उनके स्पेशल सेक्रेटरी, डिप्टी सेक्रेटरी और सेक्शन ऑफिसर करेंगे, एसयूजी के अफसरान अपना काम करेंगे। ये लेटर निकलने के बाद थोड़ी सी गर्मा गर्मी शुरू हुई कि ये क्या हो रहा है, और यहीं से कहानी पलटी। जब कहानी पलटी तो जंग शिद्दत इख्तियार कर गई, यानी कि सेक्रेटरी बल्दियात और सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट बोर्ड के दरमियान इख्तियारात की जंग छिड़ गई और एक बड़ी भयानक सूरत हाल आई। ताहम उसके बाद 1 जुलाई 2020 को एक और लेटर रोशन अली शेख की इजाज़त से यासिर अली बाजवा सेक्शन ऑफिसर एडमिन की दस्तखत से जारी किया जाता है, जिसमें इस जंग के खात्मे के लिए बाकायदा कहा गया कि चेयरमैनशिप की एक कमेटी बनाई जाएगी जो 5 रुकनी होगी, जो ये तय करेगी कि सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट बोर्ड और सेक्रेटरी बल्दियात के इख्तियारात क्या हैं। ये एक नया ड्रामा था और अजब कहानी थी। इसमें चिरागुद्दीन हंगोरा जो कि स्पेशल सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट डिपार्टमेंट थे, चेयरमैन बनाए गए। जाहिद हुसैन कमेगो एडिशनल सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट मेंबर थे, जबकि सैयद आरिफ रज़ा डायरेक्टर लोकल फंड ऑडिट कराची को इनको मदद के लिए तलब किया गया था, जैसे छीपा और एधी होते हैं। और चौथे नंबर पर ज़मीर अहमद अब्बासी सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट बोर्ड को मेंबर बनाया गया था, जबकि जाकिर हुसैन रधा जो कि रीजनल डायरेक्टर लोकल गवर्नमेंट हैदराबाद थे, उनको मेंबर बनाया गया था, ताकि ये कमेटी बैठ के तय कर ले। एक दफ़ा TORs भी बता दिए गए थे कि लोकल गवर्नमेंट बोर्ड के इख्तियारात हैं क्या, वो उस लेवल पे आके काम करे। ये सारे मामला 2020 में चल रहे थे। ताहम इसके बाद इख्तियारात की जंग मज़ीद तेज़ हुई। रोशन अली शेख अपनी कोशिशें करते रहे। ताहम सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट बोर्ड ताज़ा हवा खाने छुट्टियों पे भी चले गए। उन्होंने कहा हम जा रहे हैं, हम नहीं आएंगे। कहने कोई बात नहीं, और फिर ट्रांसफ़र पोस्टिंग का सिलसिला मज़ीद तेज़ हुआ। ताहम रोशन अली शेख अगस्त में नैब के हवाले हो जाते हैं। जी हाँ, नैब ले जाती है, और उसके बाद बीच में 1-2 और सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट आते हैं। ताहम बाद में 7 सितंबर 2020 को नजम अहमद शाह का ऑर्डर होता है, जो कि अल्ताफ़ हुसैन सेक्शन ऑफिसर 1 चीफ सेक्रेटरी सिंध की इजाज़त से जारी करते हैं, और नजम अहमद शाह को सेक्रेटरी बल्दियात तैनात कर देते हैं कि आप आएँ और फ़राइज़ अंजाम दें। इस दौरान कार्रवाई जारी रहती है। परेशानी रहती है कि आखिर हो क्या रहा है। कोई बात नहीं, कार्रवाई चलती रही, लेकिन हैरान कुन तौर पर ट्रांसफ़र पोस्टिंग का सिलसिला जो रोशन अली शेख रुकवाना चाहते थे वो रुकने में नहीं आ रहा था, ना उसको रोकना था। क्यों कर रुकता। नजम अहमद शाह आए, उन्होंने भी कोशिश की कि हम कोशिश करते हैं,
اور انہوں نے بند باندھنے کی کوشش کی اور 6 نومبر 2020 کو یاسر علی باجوہ جو کہ سیکشن آفیسر ایڈمن ہے ان کی دستخط سے سرکولر جاری کیا اور اس کے اندر بھی انہوں نے واضح طور پر کہا کہ افسران کی ٹرانسفر پوسٹنگ یا جو بھی فائلیں ہوں گی کام ہوگا وہ براہ راست سیکٹری لوکل گورنمنٹ کو بھیجا جائے نہ کہ بورڈ میں، اور کونسل کے امپلائز کے سارے کام پورے سندھ کے وہ براہ راست سندھ لوکل کونسل امپلائز سروس رول 2017 کے تحت کونسل کے ملازمین کے لیے سیکٹری بلدیات موجود ہیں، سیکشن آفیسر، اسپیشل سیکٹری، ڈپٹی سیکٹری یہاں بھیجے جائیں۔ انہوں نے بند باندھنے کی کوشش کی، کب؟ 6 نومبر 2020 کو، لیکن نہیں چلی، اور نہیں چلنے کی بنا پر وہ پھر چپ ساتھ کر بیٹھ گئے اور انہوں نے کہا کہ اب میں نے کچھ بھی نہیں کرنا، اور واقعی انہوں نے کچھ بھی نہیں کیا۔ سیکٹری لوکل گورنمنٹ نے جہاں دھواں دھار ڈھائے ڈھو جاری رکھی ٹرانسفر پوسٹنگ کی، وہیں اپنے ایس یو جی کے افسرانوں کو خوب نوازا کیا فائدہ پہنچایا اور سیٹ کا فائدہ بھی صحیح اٹھایا، ان کے افسران کی پوسٹنگ کرائی، ان افسران کو پروموشن دیے۔ کونسل کے افسران گھاس کھودتے رہے، وہ فائلیں لے کے گھومتے رہے، سسپینڈ ہوتے رہے، پریشان تھے، لیکن سیکٹری بلدیات تماشا دیکھتے رہے۔ بالآخر وہ 4-5 دن یا ہفتہ 10 دن گزرنے کے بعد مسکراتے ہوئے باہر آ جاتے تھے، کوئی بات نہیں، سیکٹری بلدیات پر اثر نہیں ہوا اور آج تک نہیں ہوا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ کونسل کے افسران و ملازمین پس گئے، 5-7 گریڈ والے، 1 گریڈ والے ملازمین کو بھی نہیں بخشا گیا۔ سیکٹری بلدیات کو سلام ہے، 7 ستمبر سے پوسٹنگ لیے ہوئے اور اپنے کونسل کے ملازمین اور افسران کا تحفظ کرنے میں ناکام رہے۔ یہی نہیں کیا، انہوں نے جس طرح ہاتھ پیر چھوڑ دیے اور کوئی کام نہیں کیا، اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ کونسل کے افسران کھڈے لائن لگ گئے، اور انہوں نے ایک اور بڑا کام کیا۔ سیکٹری لوکل گورنمنٹ بورڈ نے بلدیہ کورنگی میں بدعنوانیوں کا ریکارڈ جمع کیا، بڑی محنت کی، پردہ فاش کیا، فائل بنائی، بھیجی۔ سیکٹری بلدیات نے کہا میں نہ مانوں، اور اٹھا کے دراز میں ڈال دی، بدعنوان افسرانوں کو راج کرنے دیا، اور وہ آج بھی راج کر رہے ہیں اور اساتذہ کا قتل عام بھی کر رہے ہیں۔ ایک خبر دے چکے ہیں، ایک آنے والی ہے، کوئی بات نہیں، سیکٹری بلدیات نے کچھ نہیں کیا۔ اس کے بعد ایک اور فائل گئی کہ بوگس بھرتیاں ہوئی ہیں، یہ لوگ ملوث ہیں۔ سیکٹری بلدیات نے کہا میں نہ مانوں، فائل دراز میں، کچھ نہیں کیا، اور نتیجہ یہ ہوا کہ کونسل کے افسران و ملازمین پستے چلے گئے اور لوکل گورنمنٹ بورڈ کھول کے چاروں طرف کھیلتا رہا، چوکے چھکے لگ رہے تھے، ایس یو جی افسران کے مزے تھے، 11 سے 14، 14 سے 16، پورے شہر میں 18 گریڈ کے میونسپل کمشنر لگ گئے، سیکٹری بلدیات خاموش رہے۔ لیکن اس سیاہ دور کے ذمہ دار سیکٹری بلدیات ہی ہوں گے اور کوئی نہیں ہوگا۔ تاہم لوکل گورنمنٹ میں کھیل تماشے جاری رہنے کے بعد کورنگی کے آڈیٹر نے ہمت کی اور اپنے ڈائریکٹر سے پوچھ لیا یہ کیا کھیل تماشا ہے، لیکن ان کے ڈائریکٹر نے سیکٹری بلدیات کی طرح دانتوں میں زبان دبا لی، 2 جون کے لیٹر کا کوئی جواب نہیں دیا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ کونسل کے افسران و ملازمین آج بھی پس رہے ہیں، اساتذہ کی جوائننگ نہیں ہو رہی، بحالی نہیں ہو رہی، عدالتی حکم کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں، توہین عدالت کے ریکارڈ توڑ سامان پیدا کیے جا رہے ہیں، لیب زدہ افسران آج بھی سیٹوں پر ہیں، سیکٹری بلدیات خاموش ہیں، آمدنی سے زائد اثاثے رکھنے والے آج بھی راج کر رہے ہیں، سیکٹری بلدیات خاموش ہیں۔ لیکن اب وقت کم ہے، اس لیے کہ جب کوئی نہیں دیکھتا تو اللہ دیکھتا ہے، اور اللہ ہے اس کا یقین جلد آ جائے گا، 15 دن یا مہینہ، لیکن ہمارا دعویٰ ہے اللہ ہے، سیکٹری بلدیات نے اپنا منصب کا فرض پورا نہیں کیا۔ عزیز عارف KBS بلدیاتی نیوز کراچی۔ چھیڑ چھاڑ کروں گا، آوازار کروں گا، چاہے ہاتھ جوڑیے چاہے مکھ موڑیے، ٹھمکے پہ ٹھمکا لگائے چلا جاؤں گا، چھیڑ چھاڑ کروں گا، آوازار کروں گا۔ ایسی ہی خوبصورت ویڈیوز فیوچر میں حاصل کرنے کے لیے ریڈ بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے ہم سب کے سبسکرائبر بننا مت بھولیے۔ KBS بلدیاتی نیوز۔